अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम अहबाब सब खैर अफियत सा होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ, खैर खैरियत सा हूँ। अल्लाह तबारक व तआला सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। अल्लाह तबारक व तआला सबकी परेशानियाँ तकलीफ़ें दूर फरमाए। और आज मैं आपको कुरान मजीद की तिलावत सुनाऊँगा। आपने ज़रूर समाअत फरमानी है और पूरी वीडियो आपने देखनी है। अल्लाह तबारक व तआला आपको दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ नसीब फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला आपको अच्छे काम करने की तौफीक फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला आपको कुरान मजीद पढ़ने की, उस पर अमल करने की और रोज़े रखने की तौफीक फरमाए। समाअत फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून वमा तुनफिकू मिन शैइन फ़इन्नल्लाह बिही अलीम। कुल्लु त्वआमि कान हिल्लन लिबनी इस्राईल इल्ला मा हर्रम इस्राईल على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن
تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم بآياته مؤمنين. آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. आप भाइयों से मेरी एक छोटी सी गुजारिश है, आप हमारे चैनल पर नए हैं, आपने हमारे चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब करना है और हमारी वीडियो शेयर करनी है और लाइक करनी है। अल्लाह तबारक व तआला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला आपको मदीने की हाज़िरी नसीब फरमाए। और मेरे भाइयों और बुज़ुर्गों और दोस्तों, आप भी कुरान मजीद पढ़ा करें, उस पर अमल किया करें और आगे भी जो है कुरान मजीद को फैलाया करें। अल्लाह तबारक व तआला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।